मस्जिद अल हराम मक्कतुल मुकर्रमा और मस्जिद अल नबी मदीनतुल मुनव्वरा से खुतबे का उर्दू तर्जुमा के लिए हमारे सोशल नेटवर्क को फॉलो करना ना भूलें और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। खुतबा जुमा मस्जिद नबवी शरीफ बतारीख 2 सफर 1445 हिजरी बमुताबिक 18 अगस्त 2023 बउनवान सदका व खैरात की अकसाम खतीब फजीलतुल शेख डॉक्टर खालिद अल-मुहन्ना तर्जुमा बआवाज अताउल्लाह बिन अब्दुल मजीद। यकीनन तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं, हम उसकी तारीफ बयान करते हैं, उसी से मदद तलब करते हैं और उसी से मगफरत चाहते हैं। हम अपने नफ्स की शरारतों और अपने बुरे अमाल से अल्लाह ताला की पनाह चाहते हैं। अल्लाह ताला जिसे हिदायत दे उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता और जिसे वो गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह ताला से डरो जैसे उससे डरने का हक है और तुम हरगिज न मरो मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान हो। ऐ लोगों अपने उस रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी से उसकी बीवी को पैदा किया और उन दोनों से बहुत से मर्दों और औरतों को दुनिया में फैला दिया, और उस अल्लाह से डरो जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से मांगते हो, और कतअ रहमी से बचो, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारी निगरानी कर रहा है। ऐ ईमान वालों अल्लाह ताला से डरो और दुरुस्त बात कहा करो, वो तुम्हारे कामों की इस्लाह कर देगा और तुम्हारे गुनाहों को मुआफ कर देगा, और जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा वो यकीनन बड़ी कामयाबी से सरफराज होगा। हम्द व सलात के बाद बेशक सबसे सच्चा कलाम अल्लाह ताला की किताब है और सबसे बेहतरीन तरीका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। सबसे बदतरीन उमूर नए ऐजाद करदा हैं और हर नई चीज बिदअत है, हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली है। मुसलमानों अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपने नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ ऐसी खूबियों से नवाजा है जिनके जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अम्बिया और रसूल से मुनफरिद हैसियत अता फरमाई है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे अफजल शरीयत और कामिल तरीन मनहज अता फरमाया है। इसी तरह आपकी उम्मत को सबसे बेहतरीन उम्मत बनाया है जो लोगों के लिए निकाले गए हैं, और उम्मतों में से 70वीं उम्मत है जो तमाम जिन्सों में से अल्लाह ताला के हाँ सबसे ज्यादा मुकर्रम और सबसे बेहतर है। अल्लाह ताला ने इस उम्मत के लिए खातमुल मुरसलीन मुत्तकी लोगों के इमाम और सारी औलाद आदम के सरदार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए ऐसे ऐसे फजाइल जमा कर दिए हैं जो दीगर उम्मतों के लिए मुंतशिर और मुतफर्रिक थे, और अपने फजल व करम से इन्हें किस्म किस्म के फजाइल से भी नवाजा है। सुनो इस उम्मत के बड़े बड़े फजाइल व महासिन में से खैर व भलाई के रास्तों की बहुत है और तरह तरह के नेक आमाल हैं जिनके जरिए हर मोमिन अपने मालिक व मौला का तकर्रुब हासिल करता है, खा वो मोमिन मालदार हो या फकीर, कवि मजबूत हो या कमजोर हो। बंदों पर अल्लाह सुबहानहु व तआला की रहमत है और उसका फजल है कि वो सभी को रिज़्क़ अता फरमाता है और उनमें से बाज़ को साहिबे सरवत बना देता है ताकि उनके शुक्र की आजमाइश करे और वो उस माल में से सदकात व ज़कात अदा करके उसका कुर्ब हासिल करे और उनके अजर व सवाब बढ़ जाए और उनके माल पाक व साफ हो जाए, उनके नफूस का तज़किया हो जाए, और ये अल्लाह आला का फजल है, वो जिसे चाहता है अता करता है और अल्लाह ताला बड़े फजल वाला है। वो एहसान करने वाली मेहरबान जात है जिसने अपने बंदों के लिए तकर्रुब इलाही हासिल करने के लिए ऐसे ऐसे आमाल मशरू करार दिए हैं जिनके जरिए फकीर और तंगदस्त भी अपने मालदार भाई के हमपल्ला हो सकता है और अच्छे बदले में वो उसके दर्जे और मुकाम तक फाइज हो सकता है। जैसा की सही मुस्लिम में जलीलुल कदर सहाबी अबू ज़र जुंदुब बिन इब्ने जुनादा गफारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब में से कुछ लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल पूरा अजर व सवाब तो दौलतमंद लोग ही ले गए हैं, वो लोग हमारी तरह नमाज पढ़ते हैं, हमारी तरह रोजा रखते हैं और अपने जायद मालों से सदका भी करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या अल्लाह ने तुम्हारे लिए ऐसी चीजें नहीं बनाई है जिनके जरिए तुम भी सदका करो? बेशक हर मरतबा तस्बीह कहना सदका है, हर मरतबा तकबीर कहना सदका है, हर मरतबा तहमीद कहना सदका है, हर मरतबा तहलील कहना सदका है, नेकी का हुक्म देना सदका है, बुराई से रोकना सदका है, और तुम में से किसी का अपनी बीवी से हम बिस्तरी करना यह भी सदका है। लोगों ने कहा, हम में से कोई शख्स अपनी शहवत पूरी करने के लिए आता है तो क्या उसमें भी उसके लिए अजर है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा क्या ख्याल है, अगर वो हराम जगह अपनी शहवत पूरी करे तो क्या उस पर गुनाह नहीं होगा? इसी तरह जब उसने उसे हलाल जगह में इस्तेमाल किया तो उसे अजर भी मिलेगा। अल्लाह के बंदो किताब व सुन्नत
کے دلائل سے معلوم ہوتا ہے کہ صدقے کا معنی بہت وسیع ہے۔ اس میں سے مالی صدقہ صرف فقیر و مسکین کے لیے ہی خاص نہیں ہے، اگرچہ فقیر و مسکین پر خرچ کرنے کا اجر بہت زیادہ ثابت ہے، وارد ہے، اور اس کے علاوہ دیگر راستے اور دروازے بھی ہیں جن کے ذریعے خرچ کرنے والا بندہ قلت سامان اور قلت جہد کے باوجود صدقہ کرنے والوں کے رجسٹرڈ میں نام لکھوا سکتا ہے، اور ان کے ذریعے وہ خرچ کرنے والے اہل ثروت کے قافلے کو پا سکتا ہے۔ ان میں سے اپنے اہل و عیال پر خرچ کرنا بلکہ اپنی ذات پر خرچ کرنا یہ بھی شامل ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی شخص اپنے اہل و عیال پر ثواب کی نیت سے خرچ کرتا ہے تو وہ اس کے لیے صدقہ شمار کیا جاتا ہے۔ اسے امام بخاری نے اپنی صحیح میں ابو مسعود بدری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے نقل کیا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ دینار جسے تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو، اور وہ دینار جسے تم غلام پر خرچ کرتے ہو، اور وہ دینار جسے تم مسکین پر خیرات کرتے ہو، وہ دینار جسے تم اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتے ہو، ان میں سے سب سے زیادہ ثواب اس دینار کا ہے جسے تم اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتے ہو۔ اسے امام مسلم نے اپنی صحیح میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے نقل کیا ہے۔ اپنے نفس کو غنی کرنے کے لیے اس پر خرچ کرنا اہل و عیال پر خرچ کرنے سے زیادہ ضروری ہے، جیسا کہ امام مسلم نے اپنی صحیح میں جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے روایت نقل کی ہے، کہتے ہیں کہ بنی عذرہ کے ایک شخص نے اپنے غلام کو مدبر کر دیا اور اسے کہا کہ تو میرے مرنے کے بعد آزاد ہوگا۔ یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے پوچھا، کیا تمہارے پاس اس غلام کے علاوہ بھی کوئی مال ہے؟ اس نے کہا نہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے کون اسے خریدے گا؟ تو نعیم بن عبداللہ عدوی رضی اللہ عنہ نے اسے 800 درہم میں خرید لیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان درہموں کو لے کر آئے اور اس کے حوالے کر دیے اور فرمایا، پہلے خود سے شروع کرو، اسے اپنے اوپر صدقہ کرو، اگر کچھ بچ رہے تو تمہاری بیوی کے لیے ہے، اگر تمہاری بیوی سے بھی بچ رہے تو تمہارے قرابت داروں کے لیے ہے، اگر تمہارے قرابت داروں سے بھی بچ رہے تو اس طرح اور اس طرح کرو۔ اور آپ نے اپنے سامنے اور اپنے دائیں اور بائیں اشارہ کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل صدقہ وہ ہے جس کے بعد صدقہ دینے والا غنی رہے۔ اسے امام بخاری نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے نقل کیا ہے۔ اللہ کے بندو، ابو ذر رضی اللہ عنہ والی گزشتہ حدیث اور اس طرح کی دیگر احادیث مبارکہ صدقے کی دوسری عمومی قسم کی دلیل اور شاہد ہے، یعنی ہر نیکی اور احسان جس سے مسلمان کی ذات کو فائدہ ہو یا جس کا نفع دوسروں تک پہنچتا ہو، اور ہر قسم کا ذکر الہی، یہ سب صدقے میں شامل ہے۔ زوجین کا جائز ہم بستری کے ذریعے نفس کی حفاظت کرنا، یہ بھی صدقہ ہے، جیسے کہ صادق و مصدوق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر اچھا کام صدقہ ہے۔ اور ایسے حاجت مند کا تعاون کرنا جو کسی عذر، بیماری وغیرہ کی وجہ سے اپنے کام انجام دینے سے عاجز ہے، تو یہ بھی صدقہ ہے۔ اور جو شخص اس کی بھی طاقت نہ رکھتا ہو تو اس کا مخلوق میں سے کسی کو تنگ نہ کرنا اور اپنی شر کو روکے رکھنا، یہ اس کا اپنے نفس پر صدقہ شمار ہوگا، جیسا کہ نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر مسلمان پر صدقہ لازم ہے۔ کہا گیا، اگر اسے صدقہ کرنے کے لیے کوئی چیز نہ ملے؟ آپ نے فرمایا، اپنے ہاتھوں سے کام کرے، اپنے ہاتھوں سے کام کر کے اپنے آپ کو فائدہ پہنچائے اور صدقہ بھی کرے۔ عرض کی گئی، اگر وہ اس کی بھی استطاعت نہ رکھتا ہو تو؟ فرمایا، بے بس ضرورت مند کی مدد کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا، اگر وہ اس کی بھی استطاعت نہ رکھتا ہو؟ آپ نے فرمایا، نیکی یا بھلائی کا کام کرے اور اپنے آپ کو شر سے روک لے، یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے۔ یہ حدیث بالاتفاق صحیح ہے۔ صدقے کی ایک قسم یہ بھی ہے کہ انسان کوئی درخت لگا دے یا کوئی ایسی چیز کاشت کر دے جس سے انسان یا حیوان فائدہ اٹھائے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مسلمان کوئی پودا لگائے یا فصل بوئے تو اس میں سے جو بھی انسان یا چوپایا یا کوئی اور چیز کھائے تو وہ اس کے لیے صدقہ ہوگا۔ اسے امام بخاری نے اپنی صحیح میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے نقل کیا ہے۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ سب کو اپنی کتاب ہدایت اور اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ذریعے فائدہ پہنچائے۔ یہیں اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں، اپنے لیے اور آپ سب کے لیے اللہ تعالی سے گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہوں۔ تمام قسم کی تعریفات اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ہیں، جیسے ہمارا پروردگار پسند کرے اور جیسے وہ راضی ہو، اور اس کی پے در پے نعمتوں پر اسی کا شکر ہے۔ درود و سلام نازل ہوں اس کے بندے اور رسول مخلوق کی سب سے بہترین ہستی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ حمد و صلات کے بعد، ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو کوئی نفع پہنچاتا ہے یا اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے یا اس سے کوئی ناگوار چیز کو رفع کرتا ہے یا اسے کسی طرح خوش کر دیتا ہے تو یہ سب صدقہ ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تیرا اپنے ڈول سے پانی اپنے بھائی کے ڈول میں انڈیلنا صدقہ ہے، تیرا نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا بھی صدقہ ہے، تیرا اپنے بھائی کو مسکرا کر ملنا بھی صدقہ ہے، تیرا لوگوں کے راستے سے پتھر، کانٹا اور ہڈی وغیرہ کو ہٹانا بھی تیرے لیے صدقہ ہے، کسی بھولے ہوئے آدمی کو صحیح راہ پر لگا دینا بھی صدقہ ہے۔ یہ حدیث حسن ہے، اسے امام بخاری نے الادب المفرد میں اور امام ترمذی اور ابن حبان وغیرہ نے بھی روایت کیا ہے۔ اگر جاہل شخص کوئی اچھی بات سیکھتا ہے یا اس کے ذریعے کسی غافل کی غفلت دور ہوتی ہے، یا اچھی فال جو مسلمان اپنے بھائی مسلمان کے کانوں تک پہنچاتا ہے، یا
नेक दुआ जिसके जरिए वो अपने मुसलमान भाई को अलविदा करता है या उसका इस्तकबाल करता है, तो ये सब सदका ही है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर अच्छी बात सदका है। इसे बुखारी और मुस्लिम ने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस से नकल किया है। अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, जो शख्स किसी गुरोह को वाज़ो नसीहत करता है, जब वो मुंतशिर होते हैं तो उस नसीहत से अल्लाह ताला उन्हें नफा पहुंचाता है, तो इससे बढ़कर कोई सदका नहीं हो सकता। ऐ गमों को दूर करने वाले, ऐ जानने वाले, हमें दीन में समझदारी अता फरमा, हमें रसूलों के सरदार की सुन्नतों का इल्म अता फरमा, हमें ऐसा नूर अता फरमा जिसकी रोशनी में हम जहानों में चलने की राह पाएं। ऐ अल्लाह, तू दुरूद व सलामती और बरकतें नाज़िल फरमा खातमुन नबियीन वल मुरसलीन पर, जिन्होंने उम्मत की खैर खाही फरमाई, हर खैर की तरफ उनकी रहनुमाई फरमाई और हर शर से उन्हें डराया, और आप सल्लम के पाकीज़ा व ताहिर आले बैत पर, आप सल्लम की अज़वाज मुतहरात और मोमिनों की माओं पर। ऐ अल्लाह, खुलफाए राशिदीन अबू बकर उमर उस्मान अली रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन और तमाम सहाबा किराम से राजी हो जा, और ताबईन से भी राजी हो जा, और उनके साथ साथ अपने फजल करम से हम से भी राजी हो जा। ऐ अल्लाह, तू इस्लाम और मुसलमानों को गलबा अता फरमा, शिर्क और मुशरकों को जिल्लत और पस्ती से दोचार फरमा, अपने और दीन के दुश्मनों को जलील और रुसवा फरमा, अपने मोमिन बंदों की नुसरत फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे वतनों और घरों को अमन व अमान का गहवारा बना दे। ऐ अल्लाह, तू हमारे हुक्मरानों की इस्लाह फरमा। ऐ अल्लाह, तू हमारे वली अमर खादिम हरमैन शरीफैन की हक व हिदायत के साथ ताईद व नुसरत फरमा। ऐ अल्लाह, उनकी और उनके वली अहद की उन कामों में मदद फरमा जिनमें बंदों और मुल्कों की इस्लाह व भलाई हो। ऐ तमाम जहानों के पालनहार, ऐ अल्लाह, मुसलमानों के तमाम हुक्मरानों को अपनी शरीयत पर अमल करने वाला बना। ऐ सबसे ज्यादा रहम करने वाली जात, ऐ हमारे परवरदिगार, हमें दुनिया में भी भलाई और आखिरत में भी भलाई से नवाज, और हमें आग के अजाब से बचा। पाक है तेरा रब, इज्जत का रब है उन बातों से जो वो बयान करते हैं, और सलाम उन पर जो भेजे गए, और सब तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालनहार है।